बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, क्या आप जानते हैं कि रमज़ान अल मुबारक की मुक़द्दस रातों में ऐसी ताकत और बरकत छुपी हुई है कि अगर इंसान सच्चे दिल से चंद नवाफल अदा कर ले तो अल्लाह पाक उसकी हज़ारों नहीं बल्कि लाखों हाइतें भी पूरी फरमा सकते हैं। जी हाँ, रमज़ान की 25वीं, 27वीं और 29वीं रातें वो बाबरकत लम्हात हैं जिनमें शब कदर की रहमतें नाज़िल होती हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको वो ख़ास 6 नवाफिल नमाज बताने जा रहे हैं जो औलिया कराम ने बड़ी बरकत वाली करार दी है। कहा जाता है कि जो शख्स इन्हें यकीन और इखलास के साथ अदा करे, अल्लाह ताला उसकी मुश्किल से मुश्किल हाजत भी आसान फरमा देता है। सोचिए, अगर आपकी ज़िंदगी में परेशानियां हैं, दिल में दुआएं हैं या कोई नामुमकिन सी ख्वाहिश है, तो ये अमल आपके लिए बहुत ही कीमती साबित हो सकता है। लेकिन याद रखें, ये अमल सही तरीके से और मुकम्मल यकीन के साथ करना ज़रूरी है। इसलिए आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको उन नवाफल का मुकम्मल तरीका और उसके राज भी बताएंगे। मुमकिन है यही अमल आपकी ज़िंदगी बदलने का सबब बन जाए। मोहतरम नाजरीन, हदीस मुबारक का मफ़हूम है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि जब रमज़ान अल मुबारक का आखिरी अशरा शुरू होता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इबादत में बहुत ज़्यादा मशगूल हो जाते, रातों को जाग कर इबादत फरमाते और अपने घर वालों को भी बेदार करते ताकि वो भी उन बाबरकत रातों में इबादत करके अल्लाह ताला की रहमत और बरकत हासिल कर सकें। बहवाला सही बुखारी हदीस नंबर 2024। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे लैलतुल क़द्र की रात मिल जाए तो मैं इस रात में अपने रब से क्या दुआ मांगूं? तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दुआ मांगा करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़वन तुहिब्बुल अफ़वा फ़ाफ़ु अन्नी। तर्जमा, ए अल्लाह, बेशक तू बहुत मुआफ़ फरमाने वाला है और मुआफ़ करना पसंद फरमाता है, बस मुझे भी मुआफ़ फरमा दे। बहवाला जामे तिर्मिज़ी हदीस नंबर 3513। इस मकाम पर यह बात जानना निहायत ज़रूरी है कि लैलतुल क़द्र की फजीलत कुरान पाक की पूरी एक सूरत में बयान की गई है, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है कि ये रात 1000 महीनों से बेहतर है, कि एक इंसान की औसत उम्र 60-70 साल होती है। लेकिन अल्लाह तबारक व ताला ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके इस उम्मत को एक ऐसी रात अता फरमा दी जिसमें महज चंद घंटों की इबादत पूरी जिंदगी की इबादत से बढ़कर अजर व सवाब रखती है। ये रब का कितना बड़ा एहसान है कि उसने हमें इतनी मुख्तसर वक्त में इतनी बड़ी कामयाबी हासिल करने का मौका फराहम किया। इन रातों में जब आसमान से अनवार और तजलियात का नज़ूल होता है तो कायनात का ज़रा ज़रा अल्लाह तबारक व ताला की तस्बीह में मगन हो जाता है। फरिश्ते कतार दर कतार ज़मीन पर उतरते हैं और हज़रत जिब्रील अमीन की क़यादत में उन घरों का तवाफ़ करते हैं जहां ज़िक्र इलाही हो रहा होता है। ये रातें महज जागने की नहीं बल्कि अपने रब को मनाने की रातें हैं। ये वो लम्हात हैं जब तकदीर के फैसले लिखे जाते हैं और जब एक बंदा अपने गुनाहों पर नादिम होकर सजदे में गिरता है तो अर्श इलाही भी उसकी तौबा पर झूम उठता है। उलमा कराम फरमाते हैं कि जो शख्स इन ताक रातों में से किसी एक रात को भी गफलत में गुजार देता है वो दर हकीकत बड़ी महरूमी का शिकार है। इसलिए हमें चाहिए कि हम इन रातों के एक एक लम्हे की कदर करें और अपनी ज़बान को दरूद व सलाम और इस्तग़फ़ार से तर रखें। रिज़्क़ की तंगी हो या बीमारी के मसाइब हों, औलाद की नाफरमानी हो या दुश्मनों का खौफ, हर मुश्किल का असल हल अल्लाह तबारक व ताला के दर पर झुक जाने में है। ये वो मुबारक घड़ियां हैं जब रहमत इलाही पुकार पुकार कर कहती है कोई मांगने वाला जिसे मैं अता करूं, है कोई बख्शिश का तलबगार जिसे मैं माफ़ करूं। इसलिए अपनी नीयतों को खालिस करें और दिल में ये पुख्ता अज़म करें कि आज की रात हम अपने रब को राज़ी करके ही दम लेंगे। इन पाक रातों का जादू ऐसा है, जो एक बार इस लज्जत को पा लेता है वो पूरी ज़िंदगी इसी कैफियत का असीर हो जाता है। आपके घरों में बरकत का दरवाज़ा तभी खुलेगा जब आप अपने दिलों को हसद, कीना
اور बुग़्ज़ से पाक करके इस पाक रात की बरकत समेटेंगे। याद रखिए कि ये मौका बार बार नहीं मिलता। जिंदगी का चिराग कब गुल हो जाए कोई नहीं जानता। इसलिए इसी रमज़ान को अपनी ज़िंदगी का आखिरी रमज़ान समझते हुए इबादत में जी जान लगा दें। अल्लाह तबारक व तआला की रहमत इतनी वसी है कि अगर आपके गुनाह समंदर के झाग के बराबर भी हों तब भी वो एक सच्चे आंसू के बदले सब मिटा देगा। इन 6 रकत नमाजों का तोहफा आपकी जिंदगी में वो इनकलाब ला सकता है जिसका आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया होगा। ये महज अल्फाज नहीं बल्कि रूहानियत का वो समंदर है जिसमें गोता लगाकर बंदा पाक और साफ हो जाता है। इस नूरानी सफ़र में जब आप मुसल्ले पर बैठते हैं तो गोया आप कायनात के बादशाह के दरबार में हाजिरी दे रहे होते हैं। ज़रा तसव्वुर करें कि जब फरिश्ते आपके गिर्द घेरा डाले हुए होते हैं और आपकी हर तस्वीर पर सुभान अल्लाह की सदाएं बुलंद होती हैं तो मंजर कितना दिलकश और रूह को छू लेने वाला होगा। हमारी जिंदगियों में आने वाली हर परेशानी दरअसल हमें अल्लाह तबारक व तआला की तरफ बुलाने का एक बहाना होती है। कभी रिज़्क़ की कमी सजदों में ले आती है और कभी बीमारी हमें आजिज़ी सिखाती है। लेकिन लैलतुल क़द्र वो रात है जहां तमाम बहाने ख़त्म हो जाते हैं और सिर्फ रब और उसके बंदे का रिश्ता बाकी रह जाता है। इसलिए इन रातों में नींद को कुर्बान करना दर हकीकत अपनी आने वाली दायमी जिंदगी को संवारना है। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स इन रातों में गुस्ल करके नए कपड़े पहनकर और खुशबू लगाकर अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाजिर होता है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे खसूसी अनवार से नवाजता है। हमें चाहिए कि हम अपने साथ साथ अपने बच्चों और घर वालों को भी इसकी अहमियत बताएं ताकि हमारी नस्लें भी दीन की इस मिठास से वाकिफ हो सकें। मोहतरम नाज़रीन और सामीन, इन रातों में की जाने वाली हर नेकी का बदला आम दिनों में कहीं ज्यादा है। अगर आप 1 रुपया भी सदका करेंगे तो वो हज़ारों के बराबर होगा और अगर आप एक बार भी कलमा पढ़ेंगे तो इसका सवाब मिज़ान में पहाड़ों जितना भारी होगा। अपने वालिदैन के लिए दुआ करना ना भूलें क्योंकि उनकी दुआ अर्श को हिला देती है और उनकी मगफरत के लिए मांगा गया एक एक लफ्ज़ आपके लिए भी निजात का जरिया बनेगा। लैलतुल क़द्र की ये घड़ियां हमें ये पैगाम देती हैं कि इंसान जितना भी गुनाहगार क्यों ना हो जाए अल्लाह तबारक व तआला का दरवाज़ा कभी बंद नहीं होता। मायूसी कुफ्र है और उम्मीद ईमान की निशानी है। इसलिए इस रात अपने तमाम मसाइब और दुखों की गठड़ी अपने रब के सामने खोल दें। वो तो हर दिल के हाल से वाकिफ है, जो बिन कहे भी सब जानता है, लेकिन उसे अपने बंदे का मांगना बहुत पसंद है। जब आप इन नफल नमाजों के लिए खड़े हों तो ये सोचें कि शायद ये जिंदगी की आखिरी ताक रात हो और कल हमें ये मौका ना मिले। इसी जज्बे के साथ पढ़ी गई नमाज ही असल में कबूलियत का दर्जा पाती है। आपके हर सजदे में वो तड़प होनी चाहिए जो हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की पुकार में थी या जो हजरत अयूब अलैहिस्सलाम के सब्र में थी। याद रखिए कि अल्लाह तबारक व तआला नीयतों का हाल देखता है, आपके लफ्जों की खूबसूरती नहीं बल्कि आपके दिल का टूटा हुआ होना उसे सबसे ज्यादा करीब करता है। इस रात जब पूरी दुनिया सो रही होती है और अल्लाह तबारक व तआला का बंदा सजदे में रो रहा होता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों पर फख्र फरमाता है कि देखो मेरा वो बंदा जिसे मैंने मिट्टी से बनाया और आज ये अपनी नींद छोड़कर मुझे मनाने आया है। क्या ऐसे बंदे को अल्लाह तबारक व ताला खाली हाथ लौटा देगा? हरगिज नहीं, बल्कि उसे वो सब अता करेगा जो उसके गुमान में भी ना होगा। इसलिए हिम्मत ना हारें और इन मुबारक रातों का भरपूर फ़ायदा उठाएं। मोहतरम नाजरीन, याद रखिए कि ये रमज़ान की आखिरी ताक रातें बख्शिश की तकसीम की राहें हैं ये और इनका एक एक लम्हा 1000 महीनों की इबादत से बेहतर हो सकता है अगर हम खलूस दिल और सच्ची तौबा के साथ अल्लाह तबारक व तआला को पुकारें। उलमा कराम फरमाते हैं कि जैसे किसी पौधे को फल देने से पहले पानी की ज़रूरत होती है,
ویسے ہی لیلۃ القدر کی بہاریں سمیٹنے کے لیے یہ راتیں توبہ کے آنسوں کا پانی مانگتی ہیں۔ اگر آج ہم نے اپنے گناہوں پر ندامت کے 2 آنسو بہا لیے تو ہمارا نام بھی ان خوش نصیب لوگوں کی فہرست میں شامل ہو جائے گا جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے جہنم سے ہمیشہ کے لیے آزاد کر دیا ہے۔ اس مبارک رات کی ایک اور عظیم خاصیت یہ ہے کہ اس میں رزق کے فرشتے زمین پر خصوصی طور پر اترتے ہیں اور ہر اس گھر پر برکتوں کا سایہ کرتے ہیں جہاں تلاوت اور ذکر الہی ہو رہا ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، اب ان راتوں میں مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعت نفل نماز ادا کی جاتی ہے اور یہ عشاء کی نماز سے پہلے ادا کرنا افضل ہے۔ تو وہ 6 رکعت کس طرح سے ادا کرنی ہے اور کن نیتوں کے ساتھ ادا کرنی ہے، وہ مکمل طریقہ میں اب بتا رہا ہوں۔ سب سے پہلے تو آپ مغرب کی نماز با جماعت ادا کریں کیونکہ وہ فرض نماز ہے اور فرائض کا درجہ سب سے بلند ہے۔ فرض نماز کے ساتھ ساتھ سنتیں ادا کریں اور پھر نوافل ادا کریں۔ جب آپ ان سے فارغ ہو کر یعنی ان نماز کو ادا کرنے کے بعد اب اطمینان ہو جائے اور دل کو سکون مل جائے تو مصلی پر کھڑے ہو جائیں۔ کھڑے ہونے کے بعد 6 رکعت نفل نماز آپ کو ادا کرنی ہے اور یاد رہے کہ وہ بھی 2 رکعت کر کے ادا کرنی ہے، یعنی پہلے 2 رکعت پڑھنی ہے، پھر سلام پھیرنا ہے، پھر 2 رکعت پڑھنی ہے، پھر سلام پھیرنا ہے اور پھر آخر 2 رکعت پڑھنی ہے، پھر سلام پھیرنا ہے۔ اسی طرح 2 رکعت کر کے 3 مرتبہ میں آپ یہ 6 رکعت نفل نماز ادا کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کو پہلی 2 رکعت نفل نماز کی نیت کرنی ہے۔ نیت آپ اسی طرح کریں گے جیسے دوسری نمازوں میں کرتے ہیں، بس ذہن میں ایک خاص خیال لانا ہے کہ ان 2 رکعت کے وسیلے سے اللہ تبارک و تعالی میری زندگی اور عمر میں فراخی فرمائے، میری عمر میں برکت عطا فرمائے اور مجھے ایمان کے ساتھ ساتھ عمر دراز کرے۔ نیت باندھنے کے بعد دوسری عام نمازوں میں جس طرح آپ پہلے ثنا اور پھر سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں، اس کے ساتھ کوئی بھی سورت جو آپ کو یاد ہو ملا لیں، پھر رکوع اور سجدہ اطمینان سے کریں۔ تمام ارکان مکمل کرنے کے بعد جب آپ تہجد میں بیٹھ جائیں گے تو درود ابراہیمی اور دعائے مسورہ پڑھ کر سلام پھیریں گے۔ یہ آپ کی پہلی 2 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ اس کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف کی تلاوت کریں گے۔ اگر وقت کم ہے تو آپ 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے، پھر سیدھا مصلی پر کھڑے ہو جائیں گے اور اگلی 2 رکعت نفل نماز کی نیت کریں گے۔ آپ ان 2 رکعت نماز کی نیت میں یہ ذہن میں رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی ان کی برکت سے میرے گھر میں رزق میں برکت عطا فرمائے اور مجھے تمام ناگہانی آفتوں اور بلاؤں سے ہمیشہ محفوظ فرمائے۔ یہ نیت کرنے کے بعد آپ پہلے کی طرح 2 رکعت ادا کریں گے اور مکمل ہونے کے بعد پھر سے 1 مرتبہ سورۃ یاسین یا 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے۔ اب آپ کی 4 رکعت نمازیں مکمل ہو گئیں۔ آخری 2 رکعت میں آپ کو اپنے ذہن میں یہ ارادہ رکھنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے دنیا میں صرف اور صرف اپنا محتاج بنائے اور دوسروں کو محتاج کبھی نہ بنائے۔ مجھے ہر طرح کی محتاجی، غریبی اور مفلسی سے ہمیشہ محفوظ رکھے۔ یہ ذہن میں رکھنے کے بعد آپ نماز کی نیت کریں گے اور پہلے کی طرح 2 رکعت مکمل ادا کر لیں گے۔ سلام پھیرنے کے بعد پھر سے آپ کو سورۃ یاسین یا 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ محترم ناظرین، اب آپ کی الحمدللہ 6 رکعت نماز مکمل ہو گئی۔ یہ 6 رکعت نماز مکمل ہونے کے بعد آپ اللہ تبارک و تعالی کے حضور ہاتھ پھیلا کر دعا کریں گے اور ان 3 چیزوں کا ذکر کریں گے، یعنی عمر درازی، رزق میں برکت اور لوگوں کی محتاجی سے نجات۔ یقین مانیے جو تڑپ کر اور رو کر ان مبارک راتوں میں مانگتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا۔ اللہ تعالیٰ کی رحمت آج پکارتی ہے کہ ہے کوئی بخشش مانگنے والا کہ میں اسے بخش دوں، ہے کوئی اپنی پریشانیوں کا حل مانگنے والا کہ میں اس کی مشکل ٹال دوں۔ یہ لمحہ ہماری زندگی کا سب سے قیمتی تحفہ ہے۔ دل کی ہر پکار اللہ کے حضور پہنچتی ہے اور ہر خالص نیت کی روشنی آپ کی راہوں کو روشن کرتی ہے۔ اس برکت کو تھام لیں اور اپنے رب کی رضا کے لیے پوری دل جمعی کے ساتھ دعا کریں،
کیونکہ یہی وہ وقت ہے جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سب سے قریب اور سب سے فراخ دل ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی دعا میں پوری امت مسلمہ کو اور خاص طور پر ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ عز و جل ان نمازوں کی برکت سے آپ کی تمام حاجتیں اور مرادیں پوری ہوں گی۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ، اے رحم کرنے والے اور بخشنے والے رب، ہم تیرے سامنے عاجز ہیں، ہمارے گناہ بہت ہیں، لیکن تیرا کرم اور رحمت بے حد وسیع ہے۔ آج کی اس بابرکت رات میں ہماری دعائیں قبول فرما، ہمارے دلوں کو خالص کر دے، ہماری آنکھوں کو نور عطا کر اور ہماری روحوں کو سکون دے۔ یا رب العالمین، ہمیں عمر درازی عطا فرما، رزق میں برکت دے اور ہماری پریشانیوں اور مشکلات کو آسان کر دے۔ اے اللہ، ہمیں ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں سے پاک کر دے اور ہمارے دل کی ہر خواہش میں صرف تیری رضا شامل کر دے۔ اے میرے پروردگار، آج کی اس مبارک رات میں ہمیں اور ہماری پوری امت کو اپنی رحمتوں اور برکتوں سے نواز اور ہمیں اپنی قربت کا حصہ دار بنا۔ اے اللہ، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہماری آنکھوں کے آنسو اور دل کی سچی پکار کو اپنا قرب عطا فرما، تاکہ ہم تیرے حضور ہر وقت تیرے شکر گزار اور تیرے محبوب بن کر رہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک نیکی کی بات کو سننے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔